بسم اللہ الرحمن الرحیم 11ویں درس میں ہیں آج، جس میں صفت اور موصوف کو ہم نے پڑھا تھا، صحیح ہے؟ اور آج صبح بھی آپ کو صفت موصوف کی طرف تھوڑا اشارہ کیا۔ آئیے دیکھیے، این الفنجان الصغیر، فنجان الصغیر یعنی چھوٹی پیالی۔ چھوٹی پیالی کہاں ہے؟ کہا الفنجان الصغیر عندی، چھوٹی پیالی میرے پاس ہے۔ عندی کے بعد انہوں نے بریکٹ میں دیا ہے حامد۔ پھر پوچھا گیا این العصیر القلیل، تھوڑا جوس کہاں ہے؟ جواب دیا العصیر القلیل عندی، تھوڑا جوس میرے پاس ہے۔ بریکٹ میں دیا ہے سلمہ۔ حامد اگر جواب دیں گے وہ بھی عندی کہیں گے، سلمہ جواب دیں گی وہ بھی عندی، یعنی عندی میں جو یا میل اور فیمیل دونوں میں کامن ہے۔ کتابی ایک مرد بھی بولے گا، کتابی ایک عورت بھی، کتابی یعنی میری کتاب، دونوں کے لیے حامد اور سلمہ دونوں کے لیے عندی ہی کا استعمال کیا جائے گا۔ اللبن الکثیر، زیادہ چھاچ کہاں؟ اللبن الکثیر عندک، زیادہ چھاچ میرے پاس نہیں۔ اب یہاں تمہارے سے مراد کون ہے مولانا؟ حامد۔ این الشائی الحار، گرم چائے کہاں ہے؟ الشائی الحار عندکی، عندکی یعنی آپ کے پاس۔ اب عندکی سے مراد کون ہے؟ این الماء البارد، ٹھنڈا پانی کہاں ہے؟ کہا الماء البارد، ٹھنڈا پانی اس کے پاس ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ عندہ سے مراد ہو کی ضمیر کس کے لیے آتی ہے؟ خالد یعنی میل کے لیے۔ مثال کے طور پر دے دیا ہے آپ کو، سمجھ لیں ہو کس کے لیے آئے گا؟ میل کے لیے۔ عندہا، یہ ہے بڑا پیالہ اس کے پاس ہے۔ سوال پہ آ جائیے۔ آغا اندا کے معنی کیا ہے؟ جی، اندا کے معنی کیا ہے؟ عندہ مانے پاس، پاس۔ جی شکریہ۔ ہاں، ان الدین عند اللہ الاسلام، سورہ بقرہ کی آیت ہے۔ بے شک دین اللہ کے نزدیک، اللہ کے پاس کون ہے؟ دین اسلام ہے۔ تو عند مانے پاس، ٹھیک ہے نا؟ یا حامدو، تمہارے پاس کیا ہے حامد؟ تمہارے پاس کیا ہے؟ یا حامد، اے حامد، کیا کہیں گے حامد؟ اوپر دیکھیے کیا تھا ان کے پاس؟ عندی فنجان صغیر، اب پھر عندی پہلے لائیں گے نا تو فنجان پہلے فلام نہیں آئے گا۔ یہ عندی فنجان صغیر، میرے پاس چھوٹی پیالی ہے۔ ماذا عندک یا سلمہ، کیا ہے؟ یہ عندی عصیر قلیل، عصیر لانا ہے بنا الف لام کے، قلیل لانا ہوگا۔ آ رہا ہے؟ عندی یعنی کیسے؟ اس طرح سے سمجھ لیجیے کہ جب ہم لکھنے میں
लिखने में जवाब दीजिए। क्या है? सलमा जवाब देंगी नहीं। किसी जवाब में तो फिर आपको अलिफ लाम के साथ लेकर आना होगा। लाइट बंद करो जी। फिर है मादा फिल सगीरे। अब इसमें थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। इसमें क्या चेंज करेंगे? मादा फिल फिंजान सगीरे, छोटे प्याली में क्या है? तो माजा हटा दीजिए। माजा हटा के कहिए अशायो फिल फिंजान सगीरे। अशायो, माजा की जगह क्या ला दीजिए? बड़े प्याले में क्या कहेंगे? ना ऐसा नहीं, आप बता दीजिए क्या है पहले। सही है। छाछ है बड़े प्याले। दस 12वां मुहादसे का एक मुहादसा आना है, आना ही आना है, हर हाल में आना है। सही है। नहीं, आपका पीछे से नहीं आएगा, ये शुरू वालों का यहां से आएगा, आगे वालों का आगे से आएगा। तो जरूर एक सवाल आपको ऐसे ही बता रहा हूं, समझ लीजिए। फिर भी याद ना हो तो समझ लीजिए वैसा ही है। जैसे सारे सवाल पता हो फिर भी आप उसे ना करें। सब आप याद करिए, अरबी को इतना मजबूत कर लीजिए, कुछ भी पूछा जाए अरबी में आप जवाब। आप अगर सही होगा, अब जैसे अब कोई ऐसा सवाल है जो किताब से ही मुर्तबित है, फिर आपको उसके एतबार से जवाब देना है। कोई जनरल सवाल है तो फिर आप अपने एतबार से जवाब दे सकते हैं, बिल्कुल दे सकते हैं। तो इस मुहादसे को देखिए, जो इब्तिदा वाले हैं उनके लिए खास तौर पर, या मुमकिन है आप लोग याद कर लें और एक मुहादसे का सवाल कॉमन कर ले दोनों में। ठीक है, देखेंगे इसका भी जब पेपर बनाएंगे तब समझ में आएगा। मनंता यानी तुम कौन? अना तिलमीदुन, इस्मुका, इस्मी खालिदुन, ऐना बैतुका। भाई किसी से मिलेंगे, सारी बातें होंगी कि नहीं होंगी? तुम्हारा घर कहाँ है? भाई अमामल मस्जिदे, मेरा घर मस्जिद के सामने है। ठीक है। कैफा बैतुका, आगे सामने को क्या कहेंगे? बैती कैफा बैतुका, तुम्हारा घर कैसा है? कहा बैती जमीलुन, मेरा घर इला ऐना और अंता, तुम कहाँ जा रहे हो? क्या कहेंगे? अना ज़ाहिबुन इलल मदरसते, मैं
आगा जी। आगा ये जो आपने तीसरा वाला बताया बैती अमामल मस्जिद है, तो मेरा घर मस्जिद के सामने है, तो आगा सामने को क्या कहेंगे अरबी में? अमामा। अमामा सामने, और पास के लिए क्या लाएंगे? पास के लिए जेवारी कहिए, जेवार। जी ये रहा शुक्रिया। बेजेवार, पड़ोस। जेवार जी कहते हैं, यहाँ आ रहा है ना, जी जी पड़ोस को। ठीक है, मेरे बराबर में है यानी मेरे पड़ोस के लिए हम क्या बोलेंगे? यहाँ देखिए बेजवार। अमामा। हाँ, अमामा यानी सामने। आगा ये जो आपने बताया है इला आइना जाहिबुन अंता, तो इसका आंसर ये अना अजहबु नहीं होगा? नहीं, चूंकि जो सवाल के अकॉर्डिंग ही जवाब देते हैं, यहां देखिए जाहिबुन का इस्तेमाल किया ना, जी तो उससे क्या होता है, जब आप सवाल के अकॉर्डिंग जवाब देंगी तो उसमें आपके जवाब की गलतियों का इम्कान कम होगा, याद रखिएगा हमेशा। अच्छा अच्छा जहां उसमें आप अपनी कोशिश करेंगी जी उसमें गलती होनी ही होनी। हम्म। तो सवाल को कहते हैं ना फहमु सवाल निस्फु जवाब, याद रखिएगा। जी आगा फहमु सवाल निस्फ जवाब, सवाल का समझना आधा जवाब होता है। आधा, निस्फ माने आधा। अब ये देखिए, अब यहां पे अगर आप ज्यादा नहीं कर कोई, तो इलाई ना जाहिबुन अंता, आप कहिए अना जाहिबुन, आपको अंता की जगह आना करना हुआ और आपने बता दिया कहां जा रहे हैं, सही ना, अना जाहिबुन इलल मदरसते। तो इससे क्या हो जाता है, हेल्प होती है, ख्याल रखा जाता है। उलमाए किराम जब निकाह पढ़ते हैं, ये है कि जो लड़की का वकील होता है उसने क्या कहा, उसने ज़व्वजतो कहा है, उसको तजवीजा कहना है, कबिल तो तजवीजा। उसने अनिकाहो अनकाह तो कहा है, तो इनको कहना कबिल तो निकाह, सही है। उसने अलल महरिल मालूम कहा है तो इसको बोलना अलल महरिल मालूम। उसने अलस सदाकिल मुअय्यन कहा है तो इसको कहना अलस सदाकिल मुअय्यन। तो कहने का मतलब इससे क्या होता है कि जिस टोन में कोई चीज आपसे मांगी जा रही है उसी टोन में आपको उसका जवाब देना है। देना तो जी अरबी में अगर आप इस पैटर्न पे अमल करेंगी तो गलती कम से कम होगी, याद रखिएगा। और आप इस चीज को महसूस कर सकती हैं कि सामने से अगर कोई गुफ्तगू करता है तो फिर उससे बातचीत करना आसान हो जाता है। क्यों आसान होता है? क्योंकि उसके अल्फाज भी हमारे बोलने में हमारी क्या करते हैं, मदद करते हैं। लेकिन वैसे हमसे बोलने को कहिएगा अटक भटक के बोलेंगे, लेकिन अगर किसी अंग्रेज को मेरे सामने ला दिया जाए उससे सही से बोलेंगे। क्यों? क्योंकि उसके अल्फाज भी, उसका मफहूम भी हमारी क्या कर देता है, हेल्प कर। अरबी है, अरबी में जब भी जवाब दें पहले सवाल को देख लें, सवाल से आप कितना पोर्शन ले सकती हैं उसके बाद थोड़ा बहुत ऐड करके जवाब बना दीजिए। पूरा जी जवाब बना देंगे, पूरा एक सेंटेंस लिखने जाएंगी अपनी जानिब से तो आप सही नहीं लिख पाएंगी, याद रखिए, जब तक कि आप माहिर ना हो जाए। तो इला ऐना ज़ाहिबुन अंता, कहां, वेयर आर यू गोइंग होगा इसका इंग्लिश में मौलाना। हाँ, कहा अना ज़ाहिबुन इलल मदरसा, मदरसा तो का, आपका मदरसा कहाँ? अरबी में स्कूल को कहते हैं मौलाना, ठीक है ना। मदरसा किसको कहते हैं? स्कूल, स्कूल को, मदरसे को नहीं। कहा मदरसती बेजवारिल मस्जिद, मेरा मदरसा मस्जिद के पड़ोस में है। जेवार माने पड़ोस। मदरसा का,
ارے جوار مانے تمہیں یاد نہ رہے تو جناب فاطمہ والی وہ حدیث یاد کر لینا شہزادی کی، الجار جار یعنی کیا مانے ہے؟ پڑوسی. کیف مدرس الجار، پہلے پڑوسی پھر گھر، یعنی کے لیے کیا ہے مشہور ہے. کیف استاد کا، تمہارے استاد کیسے ہیں؟ بیدی کا، آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ محفظہ یعنی ماذا فی المحفظۃ، بیگ میں کیا ہے؟ ابھی ماذا ہٹا دیجیے، اب کیا کیا ہے بیگ میں؟ برایا کہتے ہیں شارپنر کو، ممحات کہتے ہیں اریزر کو، واضح؟ ممحات یعنی اریزر، شارپنر. کیا بیگ میں کتاب ہے؟ یہاں بیگ میں کتاب بھی ہے. کیا کتاب میں خالی شارپنری ربڑ بھر رکھا ہے، کچھ اور بھی ہے؟ کتابوں، بیگ میں کتاب بھی ہے. ماذا علی الکتاب، کتاب پر کیا ہے؟ علی الکتاب. اب یہاں کہتے ہیں نا، یہاں پہ دونوں میں دیکھیے آپ، ماذا فی المحفظۃ ماذا ہٹا دیا، ماذا ہٹا دیجیے. ماذا ہٹایا؟ علی الکتاب کیا چیز ہے؟ کتاب پر کیا ہے؟ قلم ہے. کتاب کا غلاف کیسا ہے؟ کہا غلاف الکتاب. اب یہ دیکھیے کیفا کو ہٹایا انہوں نے، کیفا کو ہٹایا، کہا غلاف الکتاب، شروع میں لے آئے. کتاب قدیم، کتاب کا ورق، کتاب کا کور کیا ہے؟ پرانا ہے. جمع کیجیے. سمجھ میں آیا؟ یعنی کہنے کا مطلب یہ چیزیں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ جب جواب آپ کو ایگزیکٹ جواب نہیں یاد آ رہا ہے، اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ جواب بن ہی نہیں بن سکتا ہے آرام سے، بس جملے کا اسٹرکچر صحیح ہونا چاہیے. صحیح ہے نا؟ تو آپ کو یہ دیکھنا ہے، اس سے آپ کو ہیلپ مل جائے گی جواب دینے. ماذا فی المحفظۃ، تو ماذا کو ہٹانا ہے، فی المحفظۃ کو شروع میں لانا ہے. کیا ہے آپ بتا دیجیے، کوئی ایک چیز بتائیے چاہے 10 چیز بتائیے. کتاب پر کیا ہے تو علی الکتاب لائیے، آپ بتا دیجیے کچھ بھی. غلاف کہیے، کور ہے، قلم کیا ہوتا ہے؟ کہیے. غلاف کتاب، غلاف کہتے ہیں کور کو، کور. سفیل، ثقیل کہتے ہیں چمکیلے کو. تو آیا کچھ آئیڈیا لگا آپ لوگوں کو؟ جی آقا. چلیے ٹھیک انشاءاللہ یہاں رکتے ہیں. چلیے شروع والے جلدی سے دیکھ لیں تھوڑا.